अमरबेल एपिसोड 71। पुलिस मुकाबला? कौन सा पुलिस मुकाबला? मुझे तो बेवकूफ ना बनाए। मेरे सामने आपने इन चारों को अपनी गाड़ी में बिठाया हुआ था। ठीक, अगर तुम्हें ये याद है तो फिर ये भी याद होगा कि मैंने इन्हें क्यों पकड़ा था। मेरी वजह से पकड़ा था आपने इन्हें, और मेरी वजह से ही मार दिया। अब अगर लोग हमारी औरतों तक आना शुरू कर दे तो हम आकर गाल को सहलाकर तो किसी को नहीं छोड़ सकते। मैंने आपको इन्हें छोड़ने के लिए तो नहीं कहा था। आप इन्हें गिरफ्तार कर लेते, मगर इस तरह मारते तो ना। अलीसे, तुम इन बातों को नहीं समझती। बेहतर है इस मामले के बारे में बात ना करो। मैं क्या नहीं समझती? मैं सब कुछ समझती हूँ। तुम्हें इतनी हमदर्दी क्यों हो रही है इनसे? मुझे हमदर्दी नहीं हो रही। मैं सिर्फ इस गलत काम की निशानदेही कर रही हूँ जो आपने किया। गलत या सही काम की तारीफ तुम मेरे लिए छोड़ दो। तुम इसके बारे में अपने जहन को मत उलझाओ। मैं अपना काम बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ। अब्बास की आवाज में इस बार सर्द महरी थी। क्या काम जानते हैं आप? सिर्फ लोगों को जानवरों की तरह कत्ल कर देना और जैली पुलिस मुकाबले करार देकर मेडल्स? या इन चारों के साथ वही हुआ जिसके वो मुस्तहिक थे? मेरे खानदान की औरत के पीछे कोई इस तरह आएगा तो यही करूंगा। इन कुत्तों को आम औरतों और हमारी फैमिली की औरतों में कोई फर्क नहीं लगा। वो नहीं जानते थे कि मेरा ताल्लुक किस खानदान से है। मेरे खानदान के बारे में छानबीन करके इन्होंने मेरा पीछा करना शुरू नहीं किया। अगर नहीं जानते थे तो इनको जान लेना चाहिए था। आंखें और दिमाग नहीं रखते थे क्या वो? आज बेखबरी में तुम्हारे पीछे आए थे, कल जानते बूझते आते। आपकी मंतक मेरी समझ से बाहर है। तुम्हारी समझ से तो बहुत सारी चीजें बाहर है। तुम जानती हो वो तुम्हें पकड़ लेते तो क्या करते? मगर इन्होंने मुझे पकड़ा नहीं था, ना ही मुझे कोई नुकसान पहुंचाया। मैं बच गई। तुम इसलिए बच गई थी कि पुलिस 10 मिनट के अंदर इस इलाके में पहुंच गई थी, वरना वो तो तुम्हारा कोई लिहाज ना करते। वो क्या करते और क्या नहीं, मैं इसकी बात नहीं कर रही हूँ। इन्होंने जो किया आप इसकी बात करें। इन्होंने सिर्फ एक लड़की का पीछा किया, इसे अगवा करने की कोशिश की, और इस जुर्म की सजा दुनिया के किसी कानून के तहत भी मौत नहीं हो सकती। मुझे इस बात से कोई दिलचस्पी नहीं है कि दुनिया के किसी कानून में इस जुर्म की सजा मौत है या नहीं। मैंने इन्हें इस जुर्म के लिए सजा दी जो वो करना चाहते थे, मगर किया तो नहीं था। करना तो चाहते थे। वो अपनी बात पर अड़ा हुआ था। पुलिस सिर्फ इरादे पर लोगों को सजाए मौत कब से देने लगी? अब्बास ने दूसरी तरफ एक गहरा सांस लिया। लोग अपने इरादों से ही जाने जाते हैं। इसका लहजा इस बार बिल्कुल खुश था। लेकिन इन्हें सिर्फ इनके इरादों की वजह से सजा नहीं दी जाती। अलीजे, मैं इस वक्त बहुत मसरूफ हूँ। एक मीटिंग से फारिग हुआ हूँ। थोड़ी देर बाद दूसरी मीटिंग है, इसलिए बेहतर है इस बात को अभी खत्म कर दे। बाद में इस पर तफसीली गुफ्तगू होगी। तुम ये बताओ, तुम्हारी चोट पहले से बेहतर है या नहीं? वह वाकई मौजू बदल देना चाहता था। आप मेरी चोट के बारे में बात ना करें। आप मुझसे सिर्फ वही बात करें जो मैं करना चाहती हूँ। और अगर यही बात मैं तुमसे कहूँ कि तुम मुझसे सिर्फ वही बात करो जो मैं करना चाहता हूँ, तो फिर? अब्बास की टोन में कोई तब्दीली नहीं आई थी। ये मेरी बदकिस्मत थी कि नानो ने आपसे मदद मांगी। वो ऐसा ना करती तो वो चारों आज जिंदा होते। वो चारों अगर आज जिंदा होते, तुम जिंदा ना होती। अब्बास ने जैसे से याद दहानी करवाई। आप एक बार फिर इनकी सोच की बात कर रहे हैं। हर जुर्म सोच से ही शुरू होता है। मैं आपकी तरह प्रैक्टिकल नहीं हो सकती कि मुंह उठाऊं और जिसको जहां चाहूं मार दूं, ये कहकर के वो जुर्म करने वाला था। मैं फोन बंद कर रहा हूं, अब्बास ने अलीजे से कहा। कर दे, मगर वो बात जरूर सुन ले जो मैं आपसे कहना चाहती हूँ। इस बार अलीजे की आवाज में ठहराव था। अब्बास रिसीवर रखते रखते रुक गया। इससे हैरत हुई। अलीजे ऐसी कौन सी बात कहना चाहती थी? क्या अभी कोई बात बाकी रह गई है जो तुम कहना चाहती हो? हाँ, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि मैं जस्टिस न्यास के घर वालों को सब कुछ बता रही हूँ। रिसीवर पर अब्बास के हाथ की गिरफ्त सख्त हो गई। इस रात जो कुछ हुआ था मैं इन्हें बता दूंगी। बता दोगी? अब्बास ने दिल ही दिल में दोहराया। इसका जहन बरक रफ्तारी से अपना लाहे अमल तय कर रहा था। एक हाथ में रिसीवर लिए इसने दूसरे हाथ से इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और कान से लगाने के बाद कंधे की मदद से टकाए हुए दूसरे हाथ से इस फोन का रिसीवर कान से हटाकर नीचे किया और माउथ पीस पर दूसरा हाथ रख दिया। जस्टिस न्यास के ऑपरेटर से कह दो कि जब तक इसे दोबारा हदायत ना मिले, वो जस्टिस न्यास के घर आने वाले किसी कॉल के कॉलर की इससे बात ना करवाए
اور جس فون پر میں ابھی بات کر رہا ہوں ان کو چند منٹوں کے اندر ایکسچینج کے ذریعے ڈسکنیکٹ کروا دو۔ انسپیکٹر قیوم سے کہو 2 منٹ کے اندر مجھ سے رابطہ قائم کرے۔ دھیمی آواز میں اس نے ساری ہدایت دینے کے بعد انٹرکام بند کر دیا اور دوبارہ فون ریسیور کو کان سے لگا کر علیزے کی گفتگو سننے لگا۔ اس کے ماتھے پر بل تھے، واضح طور پر اس کی گفتگو اس کے لیے ناگواری کا باعث تھی۔ ہر شخص پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ وہ اب کہہ رہی تھی کہ وہ اپنے سامنے والے جرم کو پولیس سے نہ چھپائے، پولیس کو اس کے بارے میں ضرور انفارم کرے۔ میں نے بھی آپ کو اپنے سامنے ہونے والے اس جرم سے انفارم کر دیا ہے جس میں خود پولیس ہی انوالو ہے۔ آپ چونکہ اس پر کوئی کارروائی نہیں کریں گے اس لیے میں خود تمام انفارمیشن پریس اور ان لوگوں کی فیملیز کو پہنچا دوں گی جن کے بیٹوں کو آپ نے مارا ہے۔ دوسری طرف مکمل خاموشی تھی۔ علیزے کو پہلی بار سکون محسوس ہوا تھا۔ بات مکمل کرنے کے بعد اس نے فون بند کر دیا۔ اس کے فون بند ہوتے ہی آپریٹر نے انسپیکٹر قیوم سے اس کا رابطہ کروا دیا۔ جس گھر پر میں نے گارڈ لگوائی ہے اس گھر سے اب تو نہ کوئی باہر آئے گا نہ ہی اندر جائے گا جب تک میں اجازت نہ دوں۔ تم اسی ہدایت پر عمل کرو گے، گھر کے کسی ملازم کو بھی باہر نکلنے نہیں دو گے۔ اس نے فون بند کرنے کے بعد آپریٹر کو عمر سے رابطہ کروانے کے لیے کہا۔ ہاں عمر، میں عباس بول رہا ہوں۔ رابطہ ہوتے ہی اس نے کہا، ہاں عباس، کیا بات ہے؟ علیزے سے جا کر ملو، عباس نے کسی توقف کے بغیر کہا۔ کیا مطلب؟ سب کچھ ٹھیک تو ہے؟ عمر کچھ چونک گیا۔ نہیں، کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے، علیزے کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ عباس کے لہجے میں خفگی تھی۔ کیا ہوا؟ ابھی کچھ دیر پہلے فون پر میری اس سے بات ہو رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ وہ جسٹس نیاز کو سب کچھ بتا دے گی۔ کیا؟ عمر نے بے اختیار کہا۔ مگر کیوں؟ کیونکہ وہ ہیومن رائٹس کی چیمپئن ہے۔ اس کا خیال ہے کہ میں نے ان چاروں کو قتل کیا ہے اور یہ غلط تھا، اس لیے اب یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ سب کچھ جسٹس نیاز اور پریس کو بتا دیا جائے۔ اس کا دماغ واقعی خراب ہو گیا ہے، عمر نے خفگی سے کہا۔ بہرحال جو بھی ہے، اب تم اس کے پاس جاؤ اور اسے سمجھاؤ، عباس نے اس سے کہا۔ میں نے کچھ حفاظتی انتظامات تو کیے ہیں مگر کب تک؟ اس کے دماغ کا ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے۔ تم فکر نہ کرو، میں ابھی اس کے پاس جاتا ہوں، سمجھا دوں گا میں اسے سب کچھ۔ وہ جذباتی ہو جاتی ہے۔ جذباتی ہونے میں اور عقل سے پیدل ہو جانے میں بہت معمولی فرق ہوتا ہے۔ میں نہیں چاہتا یہ سب کچھ پاپا کو پتہ چلے، وہ تو برہم ہو جائیں گے۔ ابھی پہلے ہی صورتحال خاصی خراب ہے، اس پر اس کا کوئی بیان یا نام کہیں پہنچ گیا تو سب کچھ ہاتھ سے نکل جائے گا۔ تم اس کے پاس جاؤ اور پھر اس سے بات کرنے کے بعد مجھ سے رابطہ کرو۔ وہ کچھ دیر مزید عمر سے اسی بارے میں بات کرتا رہا اور پھر اس نے فون بند کر دیا۔ علیزے نے عباس کو فون کرنے کے بعد ایکسچینج سے جسٹس نیاز کا نمبر لیا۔ وہ اس نمبر کو ملا رہی تھی جب فون لائن اچانک ڈیڈ ہو گئی۔ وہ کچھ حیران ہوئی، فون کچھ دیر پہلے بالکل ٹھیک کام کر رہا تھا۔ اس نے فون ریسیور رکھ دیا۔ چند منٹوں کے بعد اس نے ریسیور اٹھایا، لائن اب بھی ڈیڈ تھی۔ یہ عارضی خرابی نہیں تھی جو ریسیور رکھ کر دوبارہ اٹھا لینے پر ٹھیک ہو جاتی۔ وہ کچھ بے چین ہونے لگی، وہ جلد از جلد جسٹس نیاز سے رابطہ کرنا چاہتی تھی۔ کچھ دیر وہ وہیں بیٹھی، وہ سوچتی رہی اور پھر ایک خیال آنے پر اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ اپنا شولڈر بیگ نکال کر اس نے والیٹ اندر ڈالا اور پھر جوتا بدل کر باہر نکل آئی۔ نانو کے کمرے سے اس نے دوسری گاڑی کی چابی لی۔ نانو اس وقت کمرے میں نہیں تھی، وہ باہر لان میں تھی۔ علیزے باہر پورٹیکیو میں نکل آئی۔ کار کو سٹارٹ کر کے اس نے ریورس کرنا شروع کیا، لیکن وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ چوکیدار نے گیٹ نہیں کھولا بلکہ گیٹ کے پاس بنے چھوٹے سے کمرے سے نکل کر اس کی طرف آنے لگا۔ اس نے گاڑی روک دی۔ علیزے بی بی، آپ کہاں جا رہی ہیں؟ چوکیدار نے قریب آ کر اس سے پوچھا۔ کہاں جا رہی ہوں؟ وہ حیران ہوئی۔ باہر جا رہی ہوں، تم گیٹ کھولو۔ علیزے بی بی، مجھے نہیں پتا، بس کچھ دیر پہلے مجھے بتایا گیا تھا کہ میں کسی کو باہر نہ جانے دوں۔ چوکیدار نے اسے بتایا۔ میں خود بات کرتی ہوں ان سے، دیکھتی ہوں یہ مجھے کیسے روکتے ہیں۔ وہ تیز قدموں کے ساتھ گیٹ کی طرف بڑھ گئی۔ گیٹ کی سائڈ پر موجود چھوٹا گیٹ کھول کر اس نے باہر نکلنے کی کوشش کی مگر وہ کامیاب نہیں ہوئی۔ گیٹ کا بونٹ کھلتے ہی باہر موجود ایک پولیس گارڈ اس کے سامنے آ گیا۔ وہ منہ اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ آپ اندر چلی جائیں، باہر نہیں جا سکتی۔ اس کی آواز میں سختی مگر لہجہ مؤدب تھا۔ کیوں نہیں جا سکتی؟ ہمیں صاحب نے حکم دیا ہے کہ گھر سے کسی کو بھی باہر نکلنے نہ دیا جائے۔
कौन से साहब ने हुक्म दिया है तुम्हें? अब्बास साहब ने। आप पहले इनसे बात करके इजाजत ले ले, फिर हम आपको बाहर आने देंगे। वो होंठ काटते हुए से देखती रही। फोन में होने वाली अचानक खराबी अब इसकी समझ में आने लगी थी। अब्बास यकीनन इतना कमजोर नहीं था जितना वो समझ रही थी। फोन खराब है, मैं साथ वाले घर से फोन करके अब्बास से इजाजत ले। पुलिस गार्ड ने इसकी बात मुकम्मल नहीं होने दी। आप कहीं भी नहीं जा सकती। अब्बास साहब अगर आपको इजाजत देना चाहेंगे तो वो खुद आपसे राब्ता करेंगे या हदायत दे देंगे, इसलिए बेहतर है आप अंदर चली जाए। इसकी आवाज में कतायत थी। अलीजे मजीद बहस किए बगैर वापस अंदर आ गई। वो शदीद गुस्से के आलम में थी। पांव पटकते हुए वो अंदर लॉन्च में चली आई। अंदर आते ही इसने वो बैग सोफे पर उछाल दिया जो वो गाड़ी से निकाल लाई थी। इससे शदीद बेबसी का एहसास हो रहा था। चौकीदार ने नानो को सारे वाकये की तला दे दी। वो चंद मिनटों के बाद अंदर लॉन्च में थी। तुम कहाँ जाना चाह रही हो अलीजे? इन्होंने आते ही पूछा। मार्केट तक जाना चाह रही थी। जा रही। रुक जाए रुक जाए रुक जाए। आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना, तो प्लीज लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज। और एंड पे कमेंट किया आपने? नजर आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर। ओके, अल्लाह हाफिज। टेक केयर, टाटा, बाय बाय।